हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है आप लोगों की खिदमत में लेके आया हूँ। ये शैतान की बेटी का अमल है, शैतानी अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करेंगे तो इस अमल में 100% 100% हाज़िरी होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं, सबसे पहले जो शैतान की बेटी की शर्त ये है कि आप इनके साथ हम बिस्तरी सेक्स करें और उसके बाद आप इसको ताबिया बना सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये शैतानी अमल है, ये इतना पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों ने यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा अमल किए होंगे, लेकिन इससे आसान अमल जो है आप लोगों को शैतानी अमल कहीं नहीं मिलेगा। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। इस अमल को सिर्फ मर्द हजरात कर सकते हैं, इस अमल को औरतें नहीं कर सकती। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आगे शेयर करें। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को आगे शेयर करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ से अमल करने की इजाज़त है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग वीडियो को स्किप करके देखेंगे, वीडियो को काट काट के देखेंगे, तो आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आएगी और अमल में कैसे कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। आप लोग शैतान की बेटी से लॉटरी प्राइज़ के बारे में, नंबरात के बारे में, लॉटरी छट्टा के बारे में, यानी कि अपनी मोहब्बत के बारे में आप बहुत आसानी के साथ काम ले सकते हैं। सिर्फ़ आपने एक बार शैतान की बेटी को अपना ताबिया बनाना है, उसके बाद तो जितने भी आपकी मुश्किल काम है, जायज़ है नाजायज़ है, जितना भी शैतानी काम है वो शैतान की बेटी बहुत खुश होकर आपका करेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन दोस्तों के लिए एक तोहफ़ा है जो अदर कंट्री में है, यूरोप में है, एशिया में है, अरब कंट्री में है, जिनके पास अमल करने के लिए टाइम नहीं है और अमल करने के लिए कमरा नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप चाहते हैं तो आप शैतान की बेटी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और शैतान की बेटी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन दोस्तों के लिए एक तोहफ़ा है जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है, जो मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग अमल कर कर के यूट्यूब पर परेशान हो चुके हैं। ये ख़ास मेरी तरफ़ से आप लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। इस अमल को सिर्फ़ एक बार मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करें, इस अमल में 100% हाज़िरी होगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी बात की समझ नहीं आती है तो आप लोग मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके आप लोग रहनुमाई करवा के फिर इस अमल को करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अब चलते हैं अमल की तरफ। एक रात में शैतान की बेटी को काबू करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मूदा मुजर्रब अमल है। इस अमल को मर्द हजरात कर सकते हैं, इस अमल को औरतें नहीं कर सकती। आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। जो नॉन मुस्लिम, हिंदू, ईसाई, सिख हैं वो अपने मज़हब के मुताबिक इस अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर इस अमल को मुसलमान करते हैं तो गुनाह के ज़िम्मेदार आप खुद हैं। जो कमज़ोर दिल के हैं, अमल करने से डरते हैं, वो इशहार लगा के फिर इस अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अमल करने का जो तरीक़ेकार है वो ये है
کہ اس عمل کو رات 11 بجے کے بعد کریں، رازداری کے ساتھ کریں۔ چاہے آپ کمرے میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ واش روم میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن یاد رہے یہ عمل بالکل رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ اپنے کپڑے اتار کے پھر اس عمل کو کریں۔ میرے پیارے دوستو، آپ کو بتا دوں کہ جب شیطان کی بیٹی حاضر ہوگی اتنی خوبصورت ہوگی کہ جتنی بھی تعریف کر لوں اتنی کم ہے، لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور اپنا منتر جو ہے اپنا جاری رکھنا ہے۔ جب تک آپ کو یہ بول کے نہ کہے کہ آؤ آپ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو اور میں آپ سے دوستی کرنا چاہتی ہوں، اس ٹائم تک آپ نے یعنی کہ اپنا منتر جو ہے جاری رکھنا ہے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے: اونیتو شواہا، قسم ہے تجھے شیطان کی، حاضر شو انیتو ہا۔ یہ آپ نے 1230 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے، شیطان کی بیٹی حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آؤ آپ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو اور میں آپ سے دوستی کرنا چاہتی ہوں۔ تو آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ ہم بستری سیکس کروں گا، لیکن آپ پہلے اپنے شیطان باپ کی قسم اٹھاؤ کہ میرے کاروبار کو، میری فیملی کو مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ جب تک یہ قسم نہ اٹھائے گی اس کے پہلے آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس نہیں کرنا، ورنہ آپ کو رچت ہو سکتی ہے، آپ کا نقصان ہو سکتا ہے، آپ کا کچھ بھی یعنی کہ نقصان ہو سکتا ہے۔ جب یہ قسم اٹھا لے گی اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کرنا ہے۔ جب آپ اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کرنے لگیں گے، بیچ میں ہی آپ نے اس سے کال قرار کر لینا ہے اور اس کو بولنا ہے جب میں بلاؤں، جب میں آپ کو حاضر کرنا چاہوں، آپ نے حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے۔ تو اسی ٹائم آپ کی یہ تابع ہو جائے گی، آپ کو بولے گی ٹھیک ہے میں آپ کی ہر شرط جو ہے کرنے ماننے کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو اور اس کے بعد کوئی بھی آپ مجھ سے جائز ہو ناجائز ہو کام آپ آسانی کے ساتھ لے سکتے ہو۔ یاد رہے دوستو، جب آپ شیطان کی بیٹی کو رخصت کریں گے اس سے پہلے آپ نے جو حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے اس سے لے لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے شیطان کی بیٹی کو رخصت کر دینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، میرے پیارے بزرگوں، اگر آپ چاہتے ہیں شیطان کی بیٹی کی حاضری تو میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور شیطان کی بیٹی کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ہر بات میری سمجھ میں آ گئی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے، جتنا ہو سکے فیس بک پہ اور واٹس اپ پہ آگے شیئر کر دیجئے۔ میرے پیارے دوستو، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ جھوٹے عاملوں سے بچیں، کسی کو پیسہ مت دیجئے۔ بہت سارے میرے ایسے دوست ہیں کہ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے مجھے کہتے ہیں بلال بھائی ہم نے بہت زیادہ پیسہ برباد کر دیا ہے جھوٹے عاملوں کو دے کے، لیکن آج تک ہمیں عمل میں کامیابی نہیں ملی۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ لوگوں کو ہر ویڈیو میں یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ جھوٹے عاملوں سے بچیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔